बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये मुसलसल चौथा जश्न आज़ादी है जो फौज इस कौम को मनाने नहीं दे रही। और ये मैं सिर्फ बात नहीं कर रहा बल्कि आपको कुछ क्लिप्स दिखाता हूँ। ये एक फैमिली है, इसको बकायदा गालियां दी गई हैं कि क्यों तुम लोग जश्न आज़ादी मना रहे हो। क्या आपको पता है कि पूरे मुल्क में जो माहौल बनता है वो पीटीआई के सपोर्टर से ही बनता है? ये जरा चेक करें। ये जश्न आज़ादी वाले दिन लोगों को जश्न आज़ादी मनाने पर गिरबानों से पकड़ के घसीटा जा रहा है। कसूर सिर्फ ये है, पाकिस्तान का झंडा और पीटीआई का झंडा एक साथ उठाना इस मुल्क में जुर्म बन गया है। फौज पिछले 4 साल से मुसलसल ऐसे ही कर रही है, ये अब चौथा साल है। ये जरा चेक करें, ये पीटीआई के झंडे गिरफ्तार करके, और इसमें पाकिस्तान का झंडा भी शामिल है, आप देख सकते हैं, और ये डाल रहे हैं अपनी गाड़ियों में। तो सादा लिबास में लोग मौजूद हैं, पुलिस वाले मौजूद हैं और सबकी ड्यूटी लगाई गई है। आपको बताता हूं इसके पीछे कितनी छोटी सोच है। ये जरा चेक करें तस्वीर। पुलिस वाला बाकायदा इमरान खान की तस्वीर वाली शर्टें और चीजें जब्त करके दुकानों से और ये डिस्प्ले कर रहा है। ये डिस्प्ले करने की क्या जरूरत है, आप बताएं। एक शख्स है, आजकल इसे मादनियात का बहुत ज्यादा एक खुमार चढ़ा हुआ है, सब इसको खुश करने के लिए। बड़े दफ्तर में एक छोटा शख्स है, इसने आज परेड ग्राउंड में एक तकरीब रखी हुई है, वहां पे शहबाज शरीफ इसकी पॉलिश कर रहा है मुसलसल। ये भी आज बोलेगा, तो अभी बोला नहीं है अगर, क्योंकि मैंने तो नहीं देखा, तो मेरा इसको एक चैलेंज है। जो बढ़ के ये अमेरिका में और ब्रसल्स में मार के आया है, ये चैलेंज है मेरा, इसको यही बढ़ के परेड ग्राउंड में खड़े होकर मार के दिखा दे। ऑल इन ऑल पावर है ना, कोई पूछने वाला नहीं है, कोई अदालत नहीं है, कोई इदारा नहीं है इसको पूछने वाला। ये वो बढ़ के जो बाहर मार के आया है, यहां मार दे। जो इमरान खान के खिलाफ ये जुबान बंद कमरों में इस्तेमाल करता है, मेरा इसको चैलेंज है आज ये खुलेआम करके दिखा दे। तो वो शख्स जिसको अपने इदारे में ऐसे खुदा की तरह देखा जाता है, वो चाहता है कि पूरा मुल्क भी उसको यही समझे। गॉड कॉम्प्लेक्स हो चला है, इसलिए चाहता है कि इमरान खान का नाम ना हो इस दिन में, हर चीज मेरे बारे में हो। इस बार अरब रुपया झोंका गया है कि किसी तरीके से एक मोमेंटम बनाया जाए। जश्न आजादी को हाईजैक किया जा रहा है। मार्का हक, यार क्या जबरदस्त बात की एनके टू रीबॉर्न ने, मैं आपको पढ़ के बताता हूं। मार्का हक की फातिहाना तकरीब जो जारी है, उससे याद आया जंग की फतह भी झूठ थी और सिंतास मुआहदा अब तक मुअत्तल है। कमरान बशीर पायलट वाली सारी कहानी झूठ थी। बरामद का जखीरा तबाह करने की खबर झूठ थी। शिवानगी सिंह की गिरफ्तारी की खबर झूठ थी। कोई पाकिस्तानी जहाज भारतीय दूध में नहीं गया। मुख्तलिफ सेक्टर्स पर पेशकदमी की खबर भी झूठ थी। 250 भारतीय फौजी मारे जाने की खबर भी झूठ थी। बठिंडा, श्रीनगर, गुजरात समेत 12 एयर बेसिस की मुकम्मल तबाही की खबर भी झूठ थी। पाकिस्तान के दिल्ली ड्रोन भेजने की खबर भी झूठ थी। डॉग फाइट की वायरल सभी वीडियोस झूठ थी। भारत पर क्रूज मिसाइल फेंकने की खबर भी झूठ थी। इसकी तस्दीक की जा सकती है, आप जाके आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से जो मैंने सारी बातें की है ना, ये सवाल पूछ लें, गूगल कर लें, आपको पता चल जाएगा। सिर्फ एक चीज थी कि पहले दिन ही जब भारत ने हम पे हमला किया तो हमने उनके 5 जहाज मार गिराए, हमारी एयरफोर्स। अभी शाहीन सबाई साहब ने एक ट्वीट किया हुआ था, मैंने तो सुनी नहीं तकरीब के, शहबाज शरीफ ने कोई रॉकेट फोर्स बनाने का ऐलान कर दिया है। यानी सारा क्रेडिट क्योंकि एयरफोर्स ले गई है, जहाज गिराने का क्रेडिट भी एयरफोर्स ले गई है, दिफा का क्रेडिट भी एयरफोर्स ले गई है। तो अब एक रॉकेट फोर्स बनाने का ऐलान शहबाज शरीफ ने कर दिया। ये अभी तक मैंने नहीं सुना, लेकिन शाहीन सबाई साहब ने इसके बारे में पोस्ट किया है। अगर ये दुरुस्त है तो इसका मतलब है कि ऑफिस के नीचे एक रॉकेट फोर्स बनेगी, ताकि आइंदा कोई भी हो तो क्रेडिट सीधा सीधा इसको जाए, एयरफोर्स अपना जिक्र भी ना कर सके। आपको पता है ना कि आजकल मुकाबला चल रहा है। आवाज साहब के बारे में एक रिटायर्ड अफसर आज बोल रहा था, इतने नेक बंदे हैं कि जब सजदे में गिरते हैं तो हम सोचते हैं पता नहीं सो गए हैं सजदे में, इतना लंबा सजदा करते हैं जनाब। हाफिज साहब की बरकत बताई जा रही है। मैं थोड़ा सा ऐड अप कर देता हूं। हाफिज साहब जब ट्रंप के सामने गए ना, ट्रंप की टांगे कांपना शुरू हो गई। हाफिज साहब सामने बैठे तो ट्रंप ने तो बड़ा कुछ सोच के रखा था कि मैं इसको ये भी कहूंगा, ये भी कहूंगा, ये भी कहूंगा, लेकिन वो हाफिज साहब के सामने एक लफ्ज नहीं बोल सका और सब कुछ हाफिज साहब उसे सुना के और वहां से मीटिंग से उठ के आ गए। ये बरकत भी अभी आने वाली है, मैं आपको बता रहा हूं, ये बरकत बढ़ती चली जाएंगी। ये शख्स क्या कर रहा है पाकिस्तान के साथ, आप तसव्वुर नहीं कर सकते। आप अपना जश्न आजादी मनाने के लिए आजाद नहीं है मेरे पाकिस्तानियों, और फिर भी आपको ये लगेगा कि आप आजाद हैं। मुझे जरा बताएं, आप अपना जश्न आजादी मनाने के लिए आजाद नहीं हैं इस मुल्क में। बाजोड़ में आज ये जिरगा हुआ है और यहां पे फैसला हुआ है जो वो मैं आपको बता देता हूं। गुलजफर खान ने ये पोस्ट किया है कि बाजोड़ प्रेस क्लब में होने वाले जिरगे में किए गए फैसले। कल रियासती बर्बरियत में शहीद होने वाले बच्चों के जिम्मेदारों के खिलाफ फौरी तौर पर एफआईआर दर्ज की जाए और फौरी गिरफ्तारी अमल में लाई जाए। नंबर 2, फौज तहरीरी तौर पर दे या प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए ऐलान करे
کہ सिविल आबादी को किसी भी नुकसान की सूरत में FIR फौज के खिलाफ दर्ज की जाएगी। बड़ी इंपॉर्टेंट चीज। इस वक्त तक जंग बंदी होगी जब तक तहरीरी तौर पर हमारे माल, जान और आबादी के तहफ्फुज़ की जमानत ना दी जाए। पूरे बाजोड़ में मोबाइल नेटवर्क फौरी तौर पर बहाल किया जाए। फौरी तौर पर पूरे बाजोड़ में कर्फ्यू खत्म किया जाए। मुतालबात ना मानने की सूरत में तमाम बाजोड़ के अवाम खैमों के साथ स्काउट और कॉलोनी के सामने खैमाजन होंगे। नोट, कल तमाम बाजोड़ के लोग सुबह 9 बजे काले झंडों के साथ उमरी चौक पहुंच जाएं, ये भी ऐलान कर दिया गया है गुलज़फ़र खान की तरफ से। आपको अच्छी तरह पता है कि ये वो ऑपरेशन है कि अगर इमरान खान बाहर होते तो अब तक उन्होंने इसी पर लॉन्ग मार्च का ऐलान कर देना था, लेकिन क्योंकि जो बाहर मौजूद PTI है ये मुकम्मल तौर पे कंप्रोमाइज हो चुकी है, ये बात ध्यान में रखिएगा। जो लोग हैं अनफॉर्चुनेटली अभी की जो सूरत हाल समझ आ रही है वो किसी तहरीक चलाने में इंटरेस्टेड नजर नहीं आते, बल्कि वो अपने अपने आप को जेल में जाने से बचाने की कोशिशों में इस टाइम मशगूल नजर आ रहे हैं। जब सूरत हाल इतनी गंभीर हो जाती है कि एक बंदा जिसने इस कौम को सेफ होने का एहसास दिलाया, दहशतगर्दी खत्म की, अमन इस मुल्क में आया, ड्रोन हमले खत्म हुए, लोगों को एहसास हुआ कि कोई हमें ओन करता है, उस शख्स को जेल में डाल दिया गया, तो अब पूरा मुल्क ऐसे है जैसे लोग यतीम हो गए हैं। यकीन माने सूरत हाल इस टाइम यह है कि जैसे पूरी कौम का बाप इस दुनिया में ना रहा हो, ऐसी सूरत हाल है। आप बलूचिस्तान के हालात देख लें, आप खैबर पख्तूनख्वा के हालात देख लें, आपको यही चीज नजर आएगी। पंजाब में लोग बोल नहीं रहे, लेकिन गुर्बत के जो हालात हैं आप तसव्वुर नहीं कर सकते। सिंध में भी ये हालात हैं, आप तसव्वुर नहीं कर सकते। ऊपर से टसूरी जैसे लोगों को फौज ने कौम के ऊपर मुसल्लत करके सिर्फ ये साबित करने की कोशिश की है कि सियासतदान तो होते ही इस तरह का कचरे का ढेर है, इससे ज्यादा उनकी कोई हैसियत और औकात नहीं है। ये क्योंकि कंपनी का एक हमेशा से रहा है कि हमने जो सियासतदान है इसको हमने कमतर करके दिखाना है, इसको हमने गलीज किरदार वाला दिखाना है, ताकि हम लोग बेहतर नजर आए, हम ऊंचे नजर आए, हम ऊपर नजर आए। ये हमेशा से फौज का मोडस ऑपरेंडी रहा है। लेकिन मैं यहाँ थोड़ा सा ऐड करना चाहता हूँ, क्योंकि मुझे जो सूरत हाल नजर आ रही है वो बड़ी खराब होती नजर आ रही है। हाफिज साहब इस टाइम ताकत के नशे में चूर हैं, उन्हें अंदाजा नहीं है, ऊपर से उनके पॉलिसी इतने ज्यादा हैं। देखिए ना, एक बंदे का ऐसा खौफ है। अभी मैं आज एक सद्दाम हुसैन का एक क्लिप देख रहा था 1979 का, उसमें वो एक जगह खिताब कर रहा है, किसी हॉल में बैठे हुए काफी ज्यादा लोग हैं, और वहां पे वो कहता है कि मैं भी कुछ लोगों के नाम लूंगा, आप खड़े हो जाएं, पार्टी के मंशूर या पार्टी के हवाले से क्या है वो बताएं, और फिर आप यहां से हॉल से बाहर निकल जाएं। ऐसे ही होता है, एक खड़ा होता है, दूसरा खड़ा होता है, तीसरा खड़ा होता है। उसके बारे में ये कहा जाता है कि वो सारे लोगों को बाहर ले जाके गोली मार दी गई थी या मार दिया गया था, कि वो लोग हैं जो पार्टी से शायद गद्दारी कर रहे थे या क्या। ये जो होते हैं ना डिक्टेटर्स, इनकी सोच ये होती है कि जो मेरे मुखालिफ होगा वो वाजिबुल कत्ल है। 100% हाफिज की यही सोच है कि जो मेरा मुखालिफ है वो वाजिबुल कत्ल है। वो अपनी जात को बहुत अरफा वाला बुलंद मर्तबा समझता है। ये साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है, ठीक है। इस वजह से जुल्म और जबर इतना ज्यादा है कि जो कमजोर दिल लोग हैं वो तकरीबन सरेंडर कर चुके हैं। मैं बात कर रहा हूं सियासी जमातों की, सब सियासी जमातें इसीलिए सरेंडर कर चुकी हैं। इमरान खान है और उसकी अवाम है, दरमियान में अब कुछ बाकी नहीं रह गया। अगर कोई कहे कि अली मीन गंडापुर जिसकी हुकूमत है खैबर पख्तूनख्वा में, वो कोई तहरीक चलाएंगे या कुछ होगा, तो इन तिलों में तेल बाकी नहीं है। अली मीन गंडापुर तबाही के रास्ते पर चल रहे हैं, और मैं आपको उसकी ये निशानी बताता हूं। ये कुछ कमेंट्स हैं, ये पढ़ें आप। पोस्ट लिखा हुआ है कि लीडरशिप इज प्रूवन थ्रू एक्शंस नॉट स्लोगन्स, सर्विंग द पीपल इज द रियल हेडलाइन, परफॉर्मेंस पॉलिटिक्स, गंडापुर गेट्स इट। गंडापुर की तरजीह अवाम है, शोहरत नहीं। ही वर्क्स साइलेंटली बट हिज रिजल्ट स्पीक वॉल्यूम्स। आगे देखेंगे जरा, जो काम करे वही असल लीडर है। फैक्ट्स डोंट लाई, हिज वर्क इज विजिबल टू ऑल, रियल लीडरशिप इज अबाउट रिजल्ट्स एंड गंडापुर डिलीवर्स, गंडापुर डिलीवर्स नो मैटर द नॉइज। आपको पता है कि ये कौन लोग हैं जो पोस्ट कर रहे हैं? ये वही लोग हैं जो ऑन नेटवर्क के हैं, कंपनी का बनाया हुआ नेटवर्क, और ये वो लोग हैं जो कंपनी के हक में बयानियां बनाने की कोशिश करते हैं। ये पेड लोग हैं, ये अली मीन गंडापुर के हक में पोस्ट कर रहे हैं। मैं समझता हूं कि अली मीन गंडापुर के पॉलिटिकल कैरियर का ये लोएस्ट पॉइंट है। मैं फिर मशवरा दे रहा हूं अली मीन गंडापुर को कि मामलात आपके कंट्रोल से निकल चुके हैं। आपके लिए बेहतरीन इस टाइम ऑप्शन ये है कि आप रिजाइन करके साइड पे हो जाएं, नया वज़ीर-ए-आला बनवा दें, और उसके बाद एमपीए की सीट से भी रिजाइन कर दें कि आप बिल्कुल इमरान खान के नजरिए को प्रोटेक्ट नहीं कर सके।
اپنے وعدے پورے نہیں کر سکے, خیبر پختونخوا کی عوام کو ڈیلیور نہیں کر سکے, جس وجہ سے آپ کو ووٹ ملا تھا وہ آپ نہیں کر سکے, تو اب آپ گھر جا رہے ہیں اور ایم پی اے بننے کی بھی اہل نہیں ہے. یہ آپ کریں گے, شاید آپ کی عزت میں اضافہ اور مستقبل میں شاید عمران خان آپ کو ٹکٹ دے دے دوبارہ. دیکھیں اس ٹائم نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو تو یقین دلا دیا گیا ہے کہ فکر نہ کریں, آپ ہی آپ ہیں, عمران خان کا تو گیم اوور ہو گیا ہے. ایسا ہی یقین پی ٹی آئی کے لوگوں کو بھی دلا دیا گیا ہے, بہت سارے لوگوں کو. لیکن میں آج آپ کو بتا رہا ہوں, یہ میرے الفاظ یاد رکھیے گا, عمران خان انشاءاللہ باہر بھی آئے گا, عمران خان انشاءاللہ اقتدار میں بھی آئے گا, اور آپ لوگوں کے پاس ہاتھ ملنے کے سوا کچھ نہیں بچے گا. تب یہ فوج کے وعدے مجھے یاد کرائیے گا کہ آپ کے ساتھ کیا تھے, اور میں آپ کو یاد کراؤں گا کہ انہوں نے آپ کے ساتھ کیسا ہاتھ کیا ہے. فوج ملک چلانے میں مکمل ناکام ہو گئی ہے, مکمل ناکام ہو گئی ہے. آج سے پچھلے مارشل لا جو تھے 7-8 سال فوج پھر بھی گزارا کر لیتی تھی, کچھ نہ کچھ چلا لیتی تھی. اب والا جو ہے یہ مکمل طور پہ فیل ہو چکا ہے. آپ ایک ہارے ہوئے گھوڑے پہ سارے لوگ بیٹھ لگا رہے ہیں, ہار آپ کا مقدر ہے. مجھے شرم آتی ہے کہ جشن آزادی کے دن کو فوج نے ہائی جیک کر لیا ہے. میرا سوال یہ ہے کہ کون سی فوج نے ہمیں آزادی دلائی تھی؟ ہاں, فوج نے ملک ضرور توڑا ہے. آزادی کے محض 24 سال بعد فوج نے ملک توڑ دیا, ملک لے کر نہیں دیا ہمیں. فوج کا کیا کارنامہ ہے ایسا جس کی وجہ سے جشن آزادی فوج نے ہائی جیک کر لیا ہے؟ یہ ایک دن ہے جو سویلینز کے لیے ہونا چاہیے تھا. یوم پاکستان 23 مارچ, وہ بھی پریڈیں شروع ہو جاتی ہیں. بھائی 23 مارچ کو سویلینز نے قرارداد پاکستان منظور کی تھی, اس پر بھی قبضہ کر لیا, پریڈیں شروع ہو گئی, جہاز شروع ہو گئے. یہاں پہ بھی آپ نے قبضہ کر لی تھی. جشن آزادی ہے, ساتھ مارکا ہے, حق ہے جی, فتح کا جشن ہے. ہائی جیک کر لیا گیا, آپ کا جشن آزادی تک ہائی جیک کر لیا اس بندے نے. آج سے پہلے کسی مارشل لا میں یہ کام نہیں کیا, کسی کی جرت نہیں ہوتی تھی. اور آپ دیکھیں باہر سارے بینرز لگے ہوئے, پوسٹرز لگے ہوئے, آپ کو کہیں بھی قائد اعظم کی اور فاطمہ جناح کی تصاویر نظر نہیں آئیں گی. بہت کم ایسے ہوگا. ہر جگہ پہ مریم نواز, نواز شریف, شہباز شریف, عاصم منیر, ان کی تصاویر نظر آئیں گی آپ کو. ملک ہمارا ہے, قبضہ ان لوگوں نے کر لیا ہے. تو ایک بار آزادی قائد اعظم نے دلائی تھی, اور اب ایک اور بار آزادی ہم سب نے مل کے حاصل کرنی ہے. یہ ہمارے لیے اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے. اور میں ایک اور مشورہ سب کو دے رہا ہوں. دیکھیں ایک گلی میں جھنڈا لگانے پہ ایک بندے کو تو گرفتار کیا جا سکتا ہے, کیا ہم لوگ یہ نہیں کر سکتے, ایکا نہیں کر سکتے کہ تمام گلی محلوں میں ہر گھر میں جھنڈا لگا دیں؟ ہر گھر میں جھنڈا ہوگا, ہر سوسائٹی میں جھنڈے لگے ہوں گے, پوری سوسائٹی بھری ہوگی. کس کس کو پکڑیں گے, کس کس کا بند کروائیں گے؟ لگائیں جھنڈے, جس جماعت کو سپورٹ کرتے ہیں اس کا لگائیں جھنڈا. پاکستان کا جھنڈا لگائیں, جس جماعت کو سپورٹ کرتے ہیں اس کا لگائیں. پوری گلی کی ویڈیو وائرل کریں. یہ مزاحمت ہے, اس سے تکلیف پہنچتی ہے حافظ, سخت تکلیف پہنچتی ہے, کیونکہ وہ شخص سمجھتا ہے کہ میں لوگوں کی مقبولیت بھی ختم کر سکتا ہوں. 2.5 سال سے لگا ہوا ہے, بلکہ 3.25 سال سے. اب تو اس کا فرسٹ جو مدت ہے وہ پوری ہونے والی ہے, گو کہ اس نے اپنی ایکسٹینشن کروا لی قانون کے ذریعے, لیکن 3 سال اس کے پورے ہونے والے ہیں. اس شخص نے 3 سال میں جتنا پاکستان کا نقصان کیا ہے نا, آج تک کوئی پاکستان کا آرمی چیف نہیں کر سکا. مارشل لا لگانے والے بھی نہیں کر سکے جو اس نے کر دیا ہے, اور اس نے کھل کے مارشل لا بھی نہیں لگایا. تو میں پھر چیلنج کر رہا ہوں, جو سلواتیں جناب بند کمروں میں عمران خان یا پی ٹی آئی کے سپورٹرز یا ہر اس بندے کے بارے میں سناتے ہیں جو حق اور سچ کی بات کرتا ہے, اگر جرت ہے تو آج تقریر میں بولنا ہی ہے سب کچھ, نام لے کے بولنا, ہمت کرنا, پتہ چل جائے گا کتنے 20 کا 100 ہوتا ہے. عوام کا رد عمل بھی پھر پتہ چل جائے گا. چھٹی کا دودھ نہ یاد آ گیا تو کہنا. اور میں سب کو کہوں گا کہ عاصم منیر آج ہے, ایک دن ایسا آئے گا کیونکہ انسان ہے, اس نے نہیں رہنا, یا ریٹائر ہوگا یا ایونچولی دنیا سے سب نے جانا ہے. لیکن 25 کروڑ لوگوں کی مخالفت لے کے ہر سیاسی جماعت اور ہر بندہ اس ٹائم جو کام کر رہا ہے, جو پولیس کر رہی ہے, جو فوج کر رہی ہے, یہ قوم کے دلوں میں سب کچھ لکھا جا رہا ہے. آپ نے قوم سے جشن آزادی بھی چھین لیا. کتنے زخم لگائے ان 4 سالوں میں قوم کو. مجھے لوگ میری پرانی ٹویٹس بتا رہے ہوتے ہیں 2019 کی, کہ جب باجوہ کی ایکسٹینشن کا مسئلہ آیا تھا تو آپ کہہ رہے تھے کہ باجوہ 2023 میں بھی آرمی چیف ہوگا. میں تو 1000 بار یہ کہہ چکا ہوں کہ بھائی ہم سے تو بہت بڑی بھول ہو گئی. ہم تو ان کو غدار نہیں سمجھتے تھے, ہم تو سمجھتے تھے کہ یہ لوگ پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ شریف اور زرداری قابو میں آئے ہیں, اور 2019 تک دونوں قابو میں آئے ہوئے تھے. وہ تو باجوہ نے بعد میں کھل کے دھوکہ دیا, حالانکہ پردے کے پیچھے تو لگا ہوا تھا. اور اس کے بعد سے میں نے فوراً بتانا شروع کر دیا کہ پلان 2023 کیا ہے. سب جانتے ہیں, میں شروع سے بتا رہا تھا کیسے مارشل لا لگے گا, کیسے سب کچھ ہوگا 2023 کے بعد. وہ سب کچھ ہوتا ہوا آپ کو نظر آ رہا ہے. لیکن ہم سب کو دھوکہ ہوا. عمران خان جیسے بندے کو جس نے دنیا دیکھی ہے, جس کا روز کے روز ملنا جلنا تھا ان لوگوں سے, وہ اتنا بڑا دھوکہ کھا گیا باجوہ سے. تو ہم لوگ تو کوئی چیز ہی نہیں تھے. لیکن ہم ان باتوں پر قوم سے معافی مانگ چکے ہیں. میں 10 بستہ معافی مانگ چکا ہوں کہ کبھی ہم نے ان جرنیلوں کے حق میں اگر کوئی بات کی تھی تو وہ ہماری غلطی تھی, اور ہم اس کے لیے معافی مانگتے ہیں پوری قوم سے.
لیکن کیا وہ لوگ جو کبھی ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگاتے تھے، کیا وہ جماعت جس میں ان کے بانی کو پھانسی دے دی جرنیلوں نے، بانی کی بیٹی کو قتل کروا دیا جرنیلوں نے، کیا وہ جماعت کبھی معافی مانگے گی جیسا جرنیلوں کی اب خدمت کر رہے ہیں پچھلے 15 سال سے؟ ہمارا تو کوئی لینا دینا نہیں تھا، نہ عہدہ نہ کچھ، لیکن ہم نے فوراً سبق سیکھا اور قوم کو آگاہ کرنا شروع کر دیا، اور ایسا سیکھے ہیں سبق کہ یقین مانیں کہ آپ جرنیل مرغا بن کے کان پکڑیں۔ انجینئر وہ جیسے کہتا تھا نا، کعبے کی چھت پہ کھڑے ہو کے معافیاں مانگے، توبہ کریں، جو قسمیں کھائیں، اب جرنیلوں پر یقین نہیں ہو سکتا۔ اب ان کے اور قوم کے درمیان فیصلہ قیامت والے دن ہی ہونا ہے، لیکن قوم نے اپنا ملک ضرور واپس لینا ہے، ان سے قبضہ انہوں نے کیا ہوا ہے، یہ ایسٹ انڈیا کمپنی کی باقیات ہے، یہ اتنی آسانی سے قبضہ نہیں چھوڑیں گے، تو قوم کو مزاحمت کرنی پڑے گی، جھنڈے لگائیں، اپنے گھروں میں پوری سوسائٹی ملیں، اسے میٹنگ کریں، سوسائٹی کی میٹنگ کریں۔ لوگوں کے آج کل محلوں میں، گلیوں میں واٹس ایپ گروپس میں لوگ جوائن ہوئے ہوتے ہیں، سوسائٹیوں میں لوگوں کے ہوتے ہیں کامن واٹس ایپ گروپ، ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت کریں، طے کریں، میٹنگ رکھیں، فون پہ ایسی باتیں نہ کریں، میٹنگ کریں جی، ملنے، اس میٹنگ میں طے کریں جی کہ ہر بندہ لگائے گا جھنڈا۔ یہ مزاحمت ہے، جو آپ کریں گے تو جیت آپ کا مقدر ہوگی۔ کمپنی آپ کی مزاحمت توڑنا چاہتی ہے، آپ نے ان کو مزاحمت کر کے دکھانی ہے، انشاءاللہ آپ جیتیں گے۔ پاکستان زندہ باد، انشاءاللہ یہ پاکستان ہمارا ملک ہے، کسی جرنیل کے باپ نے ہمیں آزاد کروا کے نہیں دیا تھا، یہ ایک سویلین نے آزاد کروایا تھا، ایک سیاست دان نے آزاد کروایا تھا، اسی لیے آج کے دن پاکستان زندہ باد، جرنیل مردہ باد، اور عوام کے منتخب نمائندے زندہ باد۔ پاکستان پائندہ